पाकिस्तान बेमा मुकाबला भारत, अगले 10 साल ताकत की दौड़ कौन जीतेगा? अजीम जनूबी एशियाई ताकत की दौड़। जनूबी एशिया अपनी तारीख की सबसे खतरनाक अशरे में कदम रख रहा है। दो एडमी रियासतें पाकिस्तान और भारत एक ऐसा मुकाबला लड़ रही हैं जो खित्ते में जंग, अमन, तिजारत और ताकत का फैसला करेगा। अगले 10 सालों में 4 अहम कुव्वतें तय करेंगी। एटमी नजरियात, मईशत और इत्तेहादी ताल्लुकात। चीन बिमा मुकाबला अमेरिका असर और रसूख। दो महाजी जंग के इम्कानात। ये सिर्फ जुग्राफियाई सियासत का खेल नहीं, ये बका, असर और रसूख और आलमी पोजीशनिंग की जंग है। एटमी नजरियात, हकीकी हथियार किसके पास है? पाकिस्तान की एटमी बरतरी। पाकिस्तान दुनिया की सबसे तेज रफ्तारी और लचकदार एटमी हथियारों का मालिक है, जिसका मकसद सिर्फ एक है, भारत के हुजूम के फायदे को फौरन खत्म करना। पाकिस्तान का एटमी नजरिया मुकम्मल दायरे कार के तवाज़ुन पर फील्ड में इस्तेमाल के लिए टेक्नोलॉजी, सलाहियत वाले मिसाइल MIRV, सॉलिड फ्यूल फौरी रद्द अमल सिस्टम्स, क्रूज मिसाइल जो फिजाई दिफा को पार कर सकते हैं, रेडी टू फायर न्यूक्लियर पोजीशंस का मालिक है। पाकिस्तान की सबसे बड़ी बढ़तरी भारत की तादाद से मेल खाने की जरूरत नहीं रखती, सिर्फ मोतबर, मुतवाज़े और फौरी ज़र्ब की सलाहियत ही काफ़ी है। भारत की एटमी पोजीशन, भारत का नो फर्स्ट फायर की पॉलिसी पर अमल करना लेकिन बार बार इस्तिस्ना का इशारा देते रहना। भारत की एटमी हिकमत अमली मसाइल का शिकार है, जिसकी वजूहात में फैसला साजी में सुस्त रफ्तारी, बड़े लेकिन पुराने डिलीवरी सिस्टम, तकनीकी ताखीर, नाकाम बैलिस्टिक मिसाइल दफा। भारत आलमी पहचान चाहता है, लेकिन पाकिस्तान की न्यूक्लियर अम्ब्रेला इसे यकीनी सलाहियत अता करती है। किसी भी सूरत में बाहमी तबाही हो सकती है। भारत फैसला कुन फतह हासिल नहीं कर सकता और अगले 10 साल पाकिस्तान अपनी लचक, रफ्तार और फौरी जवाब की सलाहियत और साख की वजह से स्ट्रेटेजिक एटमी बरतरी बरकरार रखेगा। मईशत, इत्तेहादी ताल्लुकात और आलमी पोजीशनिंग। भारत बड़ी मगर कमजोर मईशत। भारत इक्तिसादी तौर पर बढ़ता है, मगर 70% गैर रस्मी वर्कफोर्स है। शदीद इक्तिसादी अदम मसावात हैं। दरामदशुदा तेल पर इन्हिसार बढ़ता रहा। चीन के साथ सरहदी कशीदगी ने इसे अंदरूनी अलहदगीपंद तहरीकों में उलझाए रखा। GDP बढ़ने के बावजूद बेरोजगारी बढ़ी। भारत की मईशत ताकतवर नजर आती है, लेकिन यही इसकी कमजोरी भी है। पाकिस्तान छोटी मईशत बगैर मजबूत इत्तेहादी है। पाकिस्तान जोग्राफियाई हिकमत अमली का खेल खेलता रहा है, इक्तिसादी नुमाइश नहीं करता। इसके फायदे इसे क्या हुए? चीन का करीबी फौजी साथी बन गया, तवानाई और इत्तेहादी राहों का अहम रास्ता, खलीज के साथ मजबूत दिफाई ताल्लुकात, मुस्लिम दुनिया में अहम शराकतदार, ईरान सऊदीया तवाज़ुन में कलीदी किरदार, अमेरिका, चीन, खलीज और वस्त एशिया के लिए स्ट्रेटेजिक रियासत बना रहा। मईशत बदलती रहती है, लेकिन इत्तेहादी ताल्लुकात मजबूत रखे जाते हैं। भारत इक्तिसादी तौर पर बढ़ता है, लेकिन US चाइना की जंग में उलझा रहेगा। पाकिस्तान एक कनेक्टिंग रियासत बना रहा, जो इत्तेहादी ताल्लुकात के जरिए आलमी असर व रसूख हासिल करता रहेगा। चीन बेमा मुकाबला अमेरिका। जनूबी एशिया में नई सरजंग, अगले 10 साल एक नई प्रॉक्सी वॉर की नजर होंगे। चीन पाकिस्तान को सपोर्ट करता रहेगा, क्योंकि भारत को महदूद करना है, अरब समुंदर तक रसाई रखनी है, वुस्त मशरकी एशिया के लिए जमीनी तिजारती रास्ते हैं। अमेरिका इंडो पैसिफिक हिकमत अमली के खिलाफ मुस्तहकम मगरबी महाज खुफिया तावन। ये पाकिस्तान को हथियार, इंफ्रास्ट्रक्चर, सफारतकारी और टेक्नोलॉजी देता है। अमेरिका भारत को तरजीह देता है। चीन का मुकाबला करने के लिए इंडो पैसिफिक फौजी अड्डे में अपनी मौजूदगी बरकरार रखने के लिए
اسٹریٹجک بندرگاہیں مینٹین کرنے کے لیے اقتصادی مارکیٹ کی رسائی تک اور دفاعی شراکت داری۔ لیکن امریکہ کو پاکستان بھی چاہیے، کیونکہ اس نے افغانستان میں رہنا ہے، دہشت گردی کے خلاف تعاون کے لیے، مشرق وسطی تک رسائی کے لیے اور بیک چینل سفارتکاری کے لیے۔ حقیقت یہ ہے کہ بھارت امریکہ کا ساتھی ہے، پاکستان، چین اور امریکہ دونوں کے لیے ہی ضروری ہے۔ پاکستان بیلنس بنانے والا ہے، بھارت فرنٹ لائن پہ ہوگا۔ بھارت کا سب سے بڑا خوف دو محاذی جنگ کا منظرنامہ، بھارت کا ڈر۔ ایک ہی وقت میں جنگ، مغرب میں پاکستان اور مشرق میں چین۔ اگر دونوں محاذ فعال ہو جائیں تو بھارت ناکام ہو جائے گا۔ تقسیم شدہ فضائیہ اسے کمزور بناتی ہے، ٹوٹا ہوا آرمر، پھیلی ہوئی سپلائی لائن، کمزور فضائی دفاع، فوری حرکت کی کمی اور غیر یقینی اتحادی۔ بھارت دو محاذی جنگ مؤثر طریقے سے نہیں لڑ سکتا، اور پاکستان اور چین قدرتی ہم آہنگ ہیں۔ پاکستان فوری رد عمل رکھ سکتا ہے، اس کے پاس آرمر موجود ہے، کاؤنٹر ایئر حکمت عملی، ایٹمی توازن، ڈرون وارفیئر، ٹیکنالوجیکل نیوکلیئر اسفیئر، نفسیاتی دباؤ۔ چین کے پاس بلند پہاڑی علاقوں میں برتری، سائبر جنگ، لاجسٹک دباؤ، اقتصادی رکاوٹیں اور زبردست میزائل فورس۔ فیصلہ یہ ہوگا کہ اگلے 10 سال میں بھارت دو محاذی جنگ جیتنے کے قابل نہ ہے، نہ ہوگا، نہ رہے گا۔ اگلے اشرے میں فوجی توازن، بھارت کی کمزوریاں بڑھیں گی۔ پرانے طیارے، رافیل منصوبہ میں تاخیر، خریداری میں کرپشن، ٹینک کی سست جدید کاری، بڑھتی سرحدی فوجی تیاریاں اور فوج کا سیاسی غلط استعمال۔ پاکستان کے فائدے بڑھیں گے، بلاک 4 اور ڈرون، JF-17، ترکی، چین اور خلیج سے دفاعی مالی امداد، جدید فضائی دفاع، متوازن میزائل نظام، مربوط جنگی نظام، تربیت یافتہ مؤثر افواج، ایٹمی جنگ کی تیاری۔ نتیجہ یہ رہے گا کہ پاکستان رفتار، لچک، تیاری اور ایٹمی ٹیکنالوجی میں برتری برقرار رکھے گا۔ بھارت صرف تعداد کی برتری رکھے گا، صلاحیت میں نہیں۔ حتمی نتیجہ، اگلے 10 سال کس کی برتری ہوگی؟ بھارت اقتصادی ترقی کرے گا، عالمی تصویر وسیع کرے گا، امریکہ کے جھکاؤ والا ستون بنے گا۔ اندرونی دباؤ کا سامنا، پاکستان چین اتحاد کے سامنے غیر مضبوط، اور پاکستان فوجی ٹیکنالوجی مضبوط کرے گا، چین اور خلیج کے تعلقات گہرے کرے گا، مسلم دنیا میں مستحکم بنانے والا ملک بنے گا، ایٹمی اور ٹیکنالوجیکل برتری برقرار رکھے گا اور اہم جغرافیائی کردار ادا کرے گا۔ اور ختمی فیصلہ، اگلے 10 سال میں بھارت شو جیت جائے گا، لیکن کھیل پاکستان کے حق میں ہوگا۔ نتیجہ یہ رہے گا کہ اصل طاقت وہ ہے جو زندہ رہتا ہے۔ قومیں PR سے نہیں جیتتی، وہ جیتی ہیں پوزیشن، ایٹمی دفاع، اتحادی تعلقات اور لچک سے۔ پاکستان کے پاس یہ سب کچھ ہے اور بھارت کے پاس صرف ایک۔ طاقت کی دوڑ پیسوں کی نہیں، بلکہ میدان جنگ، اتحادی تعلقات اور ایٹمی نفسیات پر ہے۔ اگلے اشرے کے لیے پاکستان کے پاس چابیاں ہیں، بھارت کے پاس خوف۔ آپ دیکھ رہے ہیں گلوبل افیئرز ٹونائٹ اور میں ہوں مسٹر براوو۔ سبسکرائب